आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। भारत की एजेंसियों ने शदीद ज़लज़ले से मुतासिरा म्यांमार में यूहुलाथीन में मठ में बचाव कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। फौजी टीम कल से अपनी तिब्बी खिदमात शुरू कर देगी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में 443 जजों समेत 582 जुडिशियल अफसरों के तबादले किए हैं। आज मुल्क भर में ईद उल फित्र पूरे मजहबी अकीदत और जोश व खरोश के साथ मनाई जा रही है। भारतीय फजाइया आज से यूनान में कसीर मुल्की फजाई मश्क में शिरकत करेगी और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम वानखेड़े स्टेडियम में मुंबई इंडियंस का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा। अब खबरें तफसील से। वजारत खारजा ने मुत्तला किया है कि एनडीआरएफ की टीम ने म्यांमार की उस यूहुलाथीन मठ में बचाव कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं जहां तकरीबन 170 बौद्ध भिक्षु अब भी फंसे हुए हैं। वजारत खारजा ने बताया है कि फौज की टीम आज हॉस्पिटल की जगह का दौरा करेगी और कल अपनी तिब्बी खिदमात शुरू करेगी। जलजले से मुतासिरा म्यांमार बरहमा ऑपरेशन के हिस्से के तौर पर वजारत खारजा स्काई विला में एनडीआरएफ की एक टीम तैनात करने की कोशिश भी कर रही है जहां 11 मंजिला इमारत के 4 टावर्स ढह गए थे। वजारत ने मजीद बताया है कि जहां राहत का सामान स्टेट महानायक कमेटी के एसजी को भी दिया जाएगा, जहां मठ के बाहर तकरीबन 2000 भिक्षु बैठे हुए हैं। वजारत ने यह भी बताया कि भारत उनके क़याम और खाने के लिए भारतीय बिरादरी के अरकान को मदद फराहम कर रहा है। उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 582 जुडिशियल अफसरों के तबादले किए हैं। जिन अफसरों के तबादले किए गए हैं उनमें 236 एडिशनल डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज साहिबान, सीनियर डिवीजन के 207 सिविल जजेस और जूनियर डिवीजन के 139 जज साहिबान शामिल हैं। साल 2025 में होने वाले जजों के तबादले के लिए हुक्म इलाहाबाद हाई कोर्ट के ज्वाइंट रजिस्ट्रार सतीश कुमार पुष्कर ने कल शाम जारी किए। तबादला किए गए सभी जजेस को हिदायत दी गई है कि वो फौरन अपना अपना नया ओहदा संभाल लें। कानपुर में जजों की यह सबसे बड़ी तादाद है जिनका तबादला किया गया है। इसके अलावा अलीगढ़ से 11 जज साहिबान और बरेली से 5 जजों का भी तबादला कर दिया गया है। वजीर आजम ने मोदी 11 अप्रैल को कटरा से कश्मीर तक के लिए 272 किलोमीटर तवील उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल राब्ते के मुकम्मल होने पर कटरा से कश्मीर के लिए पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। कल जम्मू में नामानिगारों से बात करते हुए मरकजी वजीर जितेंद्र सिंह ने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी 19 अप्रैल को उधमपुर पहुंचेंगे। वजीर आजम दुनिया के सबसे बड़े रेलवे पुल का दौरा करेंगे और इसका इफ्तिताह करेंगे। इसके बाद जनाब मोदी कटरा से वंदे भारत ट्रेन को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। ये सर्विस पहले कटरा से चलेगी क्योंकि जम्मू स्टेशन पर तज़ीनकारी का काम जारी है। हुक्काम के मुताबिक मज़कूरा ट्रेन से जम्मू और श्रीनगर के दरमियान सफर के वक्त में नुमाया तौर पर कमी आएगी और खित्ते में राब्ते में भी बेहतरी आएगी। छत्तीसगढ़ के दांतेवाड़ा जिले में हिफाजती दस्तों और मावनवाजों के दरमियान एक झड़प में एक खातून मावनवाज हलाक हो गई। इत्तला के मुताबिक हिफाजती दस्तों की एक मुश्तरका टीम ने बीजापुर दांतेवाड़ा सरहदी जिले पर वाक़े जंगलाती इलाके में नक्सलियों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की थी। इस कार्रवाई के दौरान आज सुबह मावनवाजों के साथ मुठभेड़ हो गई जिसमें खातून मावनवाज हलाक हो गई। हिफाजती दस्तों ने हलाक होने वाली खातून मावनवाज की लाश बरामद कर ली है और जाए मुठभेड़ से एक राइफल और कुछ धमाका खेज मादा भी बरामद किया है। इलाके में तलाशी की कार्रवाई जारी है। आज ईद उल फित्र मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मजहबी अकीदत और जोशो खरोश के साथ मनाई जा रही है। ये त्यौहार रमजान मुबारक के मुकद्दस महीने के इख्तिताम पर मनाया जाता है। अकीदतमंदों ने ईद की नमाज ईदगाहों और बड़ी मसाजिद में अदा की। लोग एक दूसरे के रिश्तेदारों के यहाँ जाकर ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं और मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं। दिल्ली में ईद की नमाज के लिए बड़े इज्तिमा जामा मस्जिद, फतेहपुरी मस्जिद और शाही ईदगाह में मुनक़िद हुए। इस मौके पर सिक्योरिटी के खातिर खा इंतजाम किए गए थे। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ईद उल फित्र के मौके पर मुल्क के लोगों को मुबारकबाद दी है। अपने पैगाम में सदर जमहूरिया ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि फेस्टिवल भाईचारे के जज्बे को मजबूती फराहम करता है और प्यार मोहब्बत और सखावत को इख्तियार करने का पैगाम देता है। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने कहा कि ईद का त्यौहार लोगों को उनकी सकाफती गूनागूनियत से मजबूती फराहम करने और लोगों को उन आपसी रिश्तों की याद दिलाता है जो उन्हें जोड़ते हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने ईद उल फित्र के मौके पर मुबारकबाद दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में नरेंद्र मोदी ने इस उम्मीद का इजहार किया कि इस त्यौहार से उम्मीद, हम आहंगी और समाज में रहमदिली का जज्बा बढ़ेगा।
انہوں نے جدوجہد بھری سب کی زندگی میں خوشی اور کامیابی کی دعا کی۔ تلنگانہ ریاست میں عید الفطر پورے مذہبی عقیدت اور جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ ریاست بھر میں سبھی مسجدوں اور عیدگاہوں پر عید کی نماز ادا کی گئی۔ سب سے بڑا اجتماع حیدرآباد میں عیدگاہ میر عالم میں ہوا، جہاں ہزاروں لوگوں نے عید کی خصوصی نماز ادا کی۔ نہایت جوش و خروش اور پاکیزگی نیز مذہبی عقیدت اور اتحاد کے جذبے کے ساتھ کیرلا کے مسلمان بھی عید الفطر منا رہے ہیں۔ پیش ایک رپورٹ۔ عید الفطر کی نماز ادا کرنے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ عیدگاہوں پر جمع ہوئے۔ لوگوں نے گرم جوشی کے ساتھ ایک دوسرے کو مبارکباد دی اور دعاؤں کا تبادلہ کیا۔ اس سال عید الفطر کے موقع پر منشیات کے خلاف ایک اہم پیغام دیا گیا، جس سے صحت مند معاشرے کے عزم کو تقویت ملی۔ کوچی کے مقام پر عید الفطر کی نماز کے بعد منشیات کی روک تھام کے لیے عہد کیا گیا۔ اسی طرح تھرو اننتپورم میں عیدگاہ میں امام نے مسلم برادری پر زور دیا کہ وہ منشیات کی روک تھام کے اقدامات میں ایک اہم کردار ادا کریں۔ عید الفطر کے موقع پر منشیات کی روک تھام کے پیغام کے شامل ہونے سے پاکیزگی، نظم و ضبط اور کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے اقدار کو تقویت ملی۔ تھرو اننتپورم سے میوشا کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں حسین اختر۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارتی فضائیہ IAF آج سے یونان میں شروع ہونے والی کثیر ملکی فضائی مشق INIOCHOS میں حصہ لے گی۔ یونان کی ایئر فورس کی میزبانی میں 12 روزہ یہ مشق ایلس کے تاریخی علاقے میں فضائی اڈے پر ہوگی۔ یہ مشق 11 اپریل تک جاری رہے گی۔ بھارتی فضائیہ کے دستے میں SU-30 MKI لڑاکا طیاروں کے ساتھ ساتھ جنگی صلاحیت کے حامل IL-78 اور C-17 طیارے شامل ہوں گے۔ یہ مشق حصہ لینے والی فضائی افواج کے درمیان بین الاقوامی تعاون، تال میل اور ہم آہنگی کو فروغ دے گی۔ یہ مشق مشترکہ فضائی کارروائیوں کی منصوبہ بندی اور اس پر عمل درآمد کرنے، پیچیدہ فضائی جنگی حالات میں حکمت عملی کو بہتر بنانے اور کام کاج کے بہترین طور طریقوں کے بارے میں بصیرت حاصل کرنے کا موقع فراہم کرے گی۔ اس مشق میں بھارتی فضائیہ کی شرکت نہ صرف اس کی آپریشنل صلاحیتوں کو مستحکم کرے گی بلکہ شریک ممالک کے درمیان باہمی سیکھنے اور بہتر تال میل میں بھی مدد فراہم کرے گی۔ یہ مشق بھارت کی اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید تقویت دے گی اور دوست ملکوں کے ساتھ مشترکہ کارروائیوں میں اس کی صلاحیتوں کو تقویت فراہم کرے گی۔ کوئلہ کانوں کے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے آج خاص طور پر ضلعوں اور دیہی علاقوں کے نوجوانوں پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے اسٹارٹ اپس اور انٹرپرائزز کے ساتھ آگے آئیں۔ حیدرآباد میں وکست بھارت انٹرپرینئرز نیٹ ورک آفس کا افتتاح کرنے کے بعد اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ وزیر اعظم نے مودی کی قیادت میں مرکزی حکومت نوجوانوں کو اپنے کاروبار اور اسٹارٹ اپ شروع کرنے کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے تاکہ وہ 2047 تک ملک کو ترقی یافتہ بنانے کے لیے روزگار کے زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کر سکیں۔ جناب ریڈی نے مزید کہا کہ وکست بھارت انٹرپرینئرز نیٹ ورک جیسی تنظیمیں نوجوانوں کو اپنے کاروبار شروع کرنے کے لیے ضروری مدد، تربیت اور مدد فراہم کر رہی ہیں۔ نوجوانوں کو پروتساہ کرنے کے لیے وکست بھارت انٹرپرینئرز نیٹ ورک کے نام پر آج حیدرآباد میں سنستھا شروع کیا ہے۔ یہ پردھان منتری جی کے ویژن پر جو لوگوں کو روزگار ملنا چاہیے، اسی دشی سے یہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز، اسمبلی ہیڈ کوارٹرز میں زیادہ اپیوگ ہو سکتا ہے۔ اسے کام سے میرا وشواس ہے یہ سنستھا کے دوارا آنے والے دن میں زیادہ لوگ اس میں ٹریننگ لیں گے، زیادہ لوگوں کو اچھا انوسار اسٹارٹ اپ شروع کرنے کا پروتساہن ملیں گے۔ IPL کرکٹ میں آج شام ممبئی کے وانکھڑے اسٹیڈیم میں ممبئی انڈینز کا مقابلہ کولکاتہ نائٹ رائڈرز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے کھیلا جائے گا۔ ممبئی کو ابھی بھی ٹورنامنٹ میں پہلی جیت کی تلاش ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ بھارت کی ایجنسیوں نے شدید زلزلے سے متاثرہ میانمار میں یوہلا تھین مٹھ میں بچاؤ کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ فوجی ٹیم کل سے اپنی طبی خدمات شروع کر دے گی۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے اتر پردیش میں 443 ججوں سمیت 582 جوڈیشل افسروں کے تبادلے کیے ہیں۔ آج ملک بھر میں عید الفطر پورے مذہبی عقیدت اور جوش و خروش کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ آج سے یونان میں کثیر ملکی فضائی مشق میں شرکت کرے گی اور IPL کرکٹ میں آج شام وانکھڑے اسٹیڈیم میں ممبئی انڈینز کا مقابلہ کولکاتہ نائٹ رائڈرز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔